बैक। आप देख रहे हैं जी आज पाकिस्तान। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है हमारे पास। इससे पहले भी मैंने बात की थी और सिर्फ एज अ थॉट मैंने आपको दिया था एंड आई गॉट अ लॉट ऑफ फीडबैक सेइंग दैट लेट्स एक्सप्लोर दिस फर्दर। सिद्रा, बात हम कर रहे हैं कि कोविड के बाद जिस तरह से हमारा एनवायरनमेंट पूरा चेंज हुआ है, हाउ आर वी एडजस्टिंग टू दिस न्यू एनवायरनमेंट, खास तौर पर प्रोफेशनली एंड वर्क वाइज। क्या आपको ये बात पसंद है कि आपको ऑफिस जाने की जरूरत नहीं है, अब आप घर में भी अपनी मीटिंग्स कंडक्ट कर सकते हैं, आपको ट्रैफिक ब्रेव करने की जरूरत नहीं है। अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेते थे 40 मिनट 30 मिनट आपको फंसने की जरूरत नहीं है ट्रैफिक जैम में। ऑन द अदर हैंड एक आर्टिकल जो मैंने आपसे शेयर किया था कि एक ट्रांजिशन पीरियड होता है। अगर आप ऑफिस से निकल के घर आ रहे हैं और वो मुसाफत बेशक 15 या 20 मिनट की है, मेंटली आपको ये टाइम मिल जाता था कि आप गियर्स शिफ्ट कर सकते थे। इस पे इंटरनेशनली बहुत डिबेट हो रही है कि अब क्योंकि ट्रांजिशन टाइम नहीं है, लोगों को ऐसा लगता है वो नॉन स्टॉप काम कर रहे हैं या कोई ना कोई थॉट उनके जहन में हर वक्त फंसी हुई है। रिएक्शन के तौर पे अगर बात की जाए, दुनिया में कई जो एम्प्लॉइज हैं उन्होंने अपनी कंपनीज को कहा है कि अगर आप हमें इस तरह का फ्लेक्सी मॉडल नहीं देंगे जिसमें हम ऑफिस प्रेमिस भी आते हैं और घर से भी काम करते हैं, तो आई एम सॉरी, हमें अब इसकी आदत हो चुकी है, हम आपकी कंपनी के साथ काम नहीं करना चाहते। कई कंपनीज ने ये इंदिया दिया है कि वो ये फ्लेक्सिबिलिटी जारी रखेंगे और जिस तरह से पेंडेमिक से निकल रहे हैं हम आहिस्ता आहिस्ता 30-40 का रेशो होगा, 40% लोग प्रेमिसेस पे काम करें या जो आपके लिए ज्यादा प्रोडक्टिव मॉडल है। On the other hand, there's a separate kind of corporate leadership जिसने बड़ा क्लियरली ये कहा है कि नहीं जी, ये शॉर्ट टर्म के लिए तो सही था, उस वक्त एक क्राइसिस मैनेजमेंट थी, एक सर्वाइवल की जंग थी, तो हमने ये कर लिया, लेकिन अब जब सूरत हाल नॉर्मलसी की तरफ पहुंचेगी तो सबको काम पे वापस आना पड़ेगा। सो लेट्स टेक द रिव्यू कि इस नए एनवायरनमेंट से हम कैसे एडजस्ट कर रहे हैं। दूसरा ये भी कि जब एक जॉब से दूसरी जॉब में जाते हैं तो कुछ एनवायरनमेंट की, बॉस की, तरीकेकार की, SOPs की, प्रोसीजर्स की आदत भी होती है। उस आदत से निकल के दूसरी आदत में अपने आप को जम करना या उसको अपनाना कितना आसान या मुश्किल होता है। सो लेट्स टॉक अबाउट ऑल दीज फैंटास्टिक टॉपिक्स। हमारे साथ आज मौजूद हैं, शी इज एन HR प्रोफेशनल, इसके अलावा जुबली कॉर्पोरेशन के साथ मुंसलिक हैं। HR itself has been evolving and has been taking up a lot of new practices। हमारे साथ मौजूद हैं ज़ारा फराज। थैंक यू ज़ारा फॉर मेकिंग टाइम। आप ही के साथ हमारे कराची स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं इंटीग्रेटिव थेरेपिस्ट, अगेन फोकस्ड ऑन पैटर्न्स एंड बिहेवियर्स, और सबसे ज्यादा मेरे ख्याल में पिछले 1-1.5 साल में जंग ही इस बात की रही है कि आप कितने फ्लेक्सिबल हैं, आपने कैसा इम्पैक्ट लिया है और आपके कोपिंग मैकेनिज्म्स क्या क्या हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शाइस्ता नादिर। थैंक यू शाइस्ता जी फॉर मेकिंग टाइम। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, अ वेरी डियर फ्रेंड हु इज राइट नाउ कनेक्टिंग विद अस फ्रॉम लाहौर, ही इज द डायरेक्टर एंड फाउंडर ऑफ सीड एडवेंचर्स। हमारे साथ मौजूद हैं फराज खान। अस्सलाम वालेकुम फराज, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस एज वेल। थैंक यू सिद्रा। अच्छा फराज, मुझे ये बताइए, शुरुआत आप ही से कर लेते हैं। यहाँ तो हम जॉब और एनवायरनमेंट की बात कर रहे थे। यू टेकन मेनी सच रिस्क्स इन योर लाइफ। आप ने बीच में यू ट्रांजिशनड एंड मूव टू UK, फिर आप वापस आए, यू हैड यू सेट अप सीड वेंचर्स। इस वक्त यू आर अगेन थिंकिंग ऑफ मूविंग द हेड ऑफिस ऑफ योर कंपनी टू इस्लामाबाद। तो हर शहर का, हम विद इन द कंट्री भी सुनते हैं, अपना कल्चर है, अपना तरीकेकार है। ये जब आप रिस्क लेते हैं कि फ्रॉम मूविंग टू वन प्लेस टू द अदर, डू यू फील एनी कल्चरल शिफ्ट? यानी एक बहुत धचका लगता है काम करने के अंदाज में, लर्न करना पड़ता है नए तरीकों को, पुरानी आदतों को छोड़ना पड़ता है। आपका क्या एक्सपीरियंस है? Sidra, a very interesting topic and very close to my heart. The fact is that when you actually change a particular environment, आप बदलते हैं, चाहे वो आप कराची से लाहौर या इस्लामाबाद जा रहे हैं या लंदन से कराची आ रहे हैं, इट्स व्हाट लेंस कौन सा है आपका। सही। अगर आपका लेंस अपॉर्चुनिटी का है तो आपको दैट्स द काइंड ऑफ रिस्पॉन्स दैट यू विल गेट। जब मैं लंदन से वापस आया कराची, there were a lot of learnings, and because UK was ahead practices में, प्रोसीजर्स में, सिस्टम्स में, कल्चर में, वर्क एनवायरनमेंट की बात कर रहा हूँ, तो मुझे एक बहुत बड़ा एडवांटेज मिला कि मैं यहाँ चीजों को बेहतर कर सकूं अपनी स्पेस में, बिकॉज यहाँ उस लेवल की इनोवेशन उस वक्त तक नहीं थी। अब तो खैर मेरे ख्याल में काफी चीजें बेहतर हो गई हैं, लेकिन वो अपॉर्चुनिटी उसी की वजह थी जिसकी वजह से सीड सक्सेसफुल हुआ। सो मेरे ख्याल में कि अगर आप अपॉर्चुनिटी लेंस को यूज करते हैं, देन
it really actually gives you the same kind of a response. So again, you're saying your inner world decides the outer world. جیسا آپ محسوس کر رہے ہیں, اگر آپ you are very excited and you're very optimistic about this change, تو آپ کو وہی چیز نظر آئے گی. if you're dragging your feet تو مشکلات زیادہ ہوں گی. شائستہ جی, لیکن ہمارے یہاں جو ایک عام تاثر ہے کہ ڈنڈے کے زور پہ ہی چینج امپلیمنٹ کرایا جا سکتا ہے. جیسے آپ ویسے دیکھیں, اسکول ہے, کالج ہے, اس میں لیٹ آنے پہ پینلٹی لگتی ہے. پینلائز نہ کیا جائے تو لوگ لائٹلی لیتے ہیں. انفارچونیٹلی یہی رویہ ہمارے 30s 40s 50s میں بھی ہم کیری فارورڈ کرتے ہیں. جب باس نے آنا ہے, کوئی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, پرائم منسٹر نے آفس کا وزٹ کرنا ہے, تو سب ٹائم پہ پہنچ جاتے ہیں. ورنہ 9 کا مطلب پاکستان میں 9:30 9:45 بڑا آرام سے سمجھا جاتا ہے. یہ کیا وجہ ہے؟ یہ میرے خیال سے ہمارے ملک میں, ہمارے ماحول میں تو اس کی ایک, جب میرے خیال سے تو اڈیپٹیبلٹی ہو گئی ہے, ایک عادت ہی ہو گئی ہے. ماحول نے بھی ایکسیپٹ کر لیا اور لوگوں نے بھی ایکسیپٹ کر لیا ہے. حالانکہ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس سے ہمارے پروگریسونیس کتنا زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے. صحیح. اور آئی تھنک پینڈیمک ایئر جو ہے وہ ہم سب کے لیے سب سے زیادہ لرننگ ایکسپیرئنس اسی لیے تھا کیونکہ ہمیں اپنی ذمہ داری خود ہی لینی تھی. کوئی واچ نہیں کر رہا تھا, کوئی دیکھ نہیں رہا تھا, کوئی ڈنڈا نہیں تھا. ایون بچوں کو جس طرح انہوں نے اس سال A levels O levels کے یونیورسٹی کے ایگزامس دیے, تو رسپانسبلٹی اگر پازیٹیو ایسپیکٹ سے دیکھیں, مجھے تو لگتا ہے کہ اٹ واز گڈ ان دیٹ سینس کہ جنہوں نے اپنی رسپانسبلٹی, اپنی ذمہ داری اٹھائی, دے کوڈ مینج, وہ نکل گئے, اور جنہوں نے نہیں اٹھائی وہ رہ گئے. صحیح. اگر یہی بات زارا آپ کے پاس لے کے آؤں, آپ کے خیال میں جو نیا انوائرمنٹ ہے اس سے ہم نے ان دا کارپوریٹ ورلڈ, ہمارے ورکنگ انوائرمنٹ میں کیسے ایڈجسٹ کیا؟ لوگ خوش ہیں یا چاہتے ہیں کہ وہی پرانی والی دنیا واپس آ جائے؟ لوگ ابھی سدرا میں کہوں گی کہ تھوڑے سے کنفیوز ہیں, کیونکہ لاسٹ ایئر پینڈیمک تھا تو ایک دم سے ہائیبرڈ ماڈل پہ چلے گئے تھے, تو وہاں پہ دوسرے چیلنجز تھے. اب دوبارہ وہ آفس انوائرمنٹ میں آ رہے ہیں, ان کو اسی انوائرمنٹ میں لے کر آنا, اس کلچر کا پارٹ کرنا. ہم نے ریئلائز کیا کہ ہمارا فوکس کتنا برا تھا, یعنی ہمیں توجہ دینا کتنا برا لگتا ہے کہ اگر 30 منٹ کی کوئی زوم میٹنگ ہے تو ہمارے لیے بڑی مشکل ہے, جبکہ 4-4 گھنٹے کی ہماری بورڈ روم میں میٹنگ ہوتی ہے جس میں چائے کے دور چل رہے ہیں, سموسا کوکیز چل رہے ہیں. سو وی یوزڈ ٹو بی فائن ود دیٹ. بالکل. تو یہ سارے چیلنجز تھے, بٹ میرے اس پہ میں یہی کہوں گی کہ واٹ ایور دا چیلنجز آر, یو نیڈ ٹو بی اسٹے پازیٹیو. جو چیلنجز آ رہا ہے وہ آپ امبیرس کریں اور آپ پازیٹیو رہیں, تو آپ اس چیلنجز کو اوور کم کر سکتے ہیں. اب اگین کمنگ ٹو آفس انوائرمنٹ, سو دیر از اے کلچر اینڈ دیر از اے انوائرمنٹ. اف اے نیو امپلائی, میں نیو امپلائی کے کانٹیکٹ سے بات کروں گی, کہ اگر کوئی نیو امپلائی ایک جگہ سے دوسری آرگنائزیشن میں آتا ہے تو اس کو جیل اپ ہونے کے لیے بہت سارے ٹریٹس ہوتے ہیں جو اس کو فار شیور ہونا چاہیے. کہ فرسٹ 3 weeks جو نیو امپلائی کا ہوتا ہے وہ ایک آبزرویشن پیریڈ ہوتا ہے, تو اس میں اٹ از ویری نیسسری فار امپلائی کہ وہ آبزرو کرے کہ واٹ از دا انوائرمنٹ. اچھا, ماشاء اللہ کئی لوگوں کا یہ آبزرویشن پیریڈ ختم نہیں ہوتا. کل ہی میں نے ایک میم پڑھی تھی کہ وال مارٹ میں ایک کوئی اسسٹنٹ تھا, اس نے 2 سال تک یہی ایکسکیوز لوگوں کو دیتے رہے کہ جب بھی ان سے کوئی غلطی ہو جاتی تھی, کوئی کسٹمر بڑا برہم نظر آتا تو کہتا ہے آئی ایم سوری, میرا پہلا دن ہے نا کام کا, تو اس لیے مجھے زیادہ پتا نہیں ہے. تو ہمارے یہاں یہ کیفیت بھی کئی لوگوں پہ کافی دنوں تک تاری رہتی ہے. ذرا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پھر واپس آئیں گے, بات کریں گے کہ کب تک آپ یہ لائسنس استعمال کر سکتے ہیں کہ میں نئی ہوں یا نیا ہوں. یہ بالکل وہی والی بات ہے جس طرح شادی ہو کے آپ ایک نئے گھر میں جاتے ہیں تو بہت عرصے تک ساس یہ بات نہیں سنتی کہ میں تو نئی نویلی دلہن ہوں, ابھی آپ کو وہی کام کرنے پڑتے ہیں جو باقی سارے کر رہے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک جی. ایک کنسنسس ابھی تک ہمارے پورے پینل میں جن کا خیال ہے کہ واقعی اگر آپ نے سدرا چینج امپلیمنٹ کروانا ہو, کوئی اچھی عادت ڈالنی ہو, تو وہ ڈنڈے کے زور سے ہی ہوتا ہے. آپ اگر ورکنگ پرسن ہیں, آپ اس اسٹرگل سے ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کوئی رول بنا کر تو دیکھیے, کوئی پروٹوکال, کوئی SOP کہ جی اب یہ رپورٹنگ کا طریقہ یہ ہوگا, آپ صبح آئیں گے تو آپ اپنے آپ کو وقت پہ آئیں تو اپنا ٹائم پنچ ان کریں. پیپل ایکچولی ول ریزسٹ اٹ. کسی طرح کا سسٹم فارمولیشن ہمارے یہاں ایک پتہ نہیں کچھ اندر سے ہمیں آواز آتی ہے کہ نہیں جی یہ قانون رائے یہ سب چیزیں کچھ نہیں ہوتی, یہ سجیشنز ہیں, ہماری مرضی آئے گی, ہم آزاد مملکت میں رہتے ہیں, ہماری مرضی ہوگی تو ہم یہ فالو کریں گے, وچ انفارچونیٹلی از برنگنگ اس اے ویری بیڈ نیم. لیکن کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک ایٹ ہینڈ کہ اس وقت جو نئی ہمارا کام کرنے کے طریقے ہمیں بتائے گئے کہ جی آن لائن کام کر لیجیے, زوم پہ, اسکائپ پہ, اس پہ کیا ریئیکشن ہے؟ ذرا آپ کیا سمجھتی ہیں کہ لوگ خوش ہیں اگر میٹنگ ان پرسن کے بجائے زوم پہ ہوتی ہے, یا آپ نے کیا محسوس کیا؟
پاکستان میں؟ میٹنگ اگر زوم پر ہوتی ہے تو انیشلی پاکستان کا انوائرمنٹ جو تھا وہ وہاں پہ ورچوئل میٹنگز جو ہیں وہ کنڈکٹ نہیں ہوتی تھی, تو انیشلی چیلنجز آئے, امپلائیز ور ناٹ ٹیکنگ دیم سیریسلی, اور ایک کلچر ہمارے پاس ڈرا بیک ہوتا ہے کہ اگر میٹنگ ہو رہی ہے تو ہمیں ایک آئسولیشن کی اسپیس نہیں اویلیبل ہوتی, تو ورچوئل میٹنگ میں ڈسٹریکشنز کی چیلنجز ہمیں کافی آئے کہ فیملی ڈسٹریکشن ہو رہا ہے. پھر سیکنڈ چیز یہ کہ کچھ ٹیکنیکل جو ہے وہ فیسلٹیز کی بھی پرابلم آئی کہ کبھی لائٹ چلی جاتی ہے یا پھر انٹرنیٹ فیسلٹی اویلیبل نہیں ہے, بٹ یہ چیلنجز تھے. سو اٹ واز کازنگ مور ڈسٹریس ایز ویل. کچھ لوگ اس کو ویلکم بھی کر رہے تھے لیکن جو ہماری ریالٹیز تھی وہ ڈسٹریسفل تھی. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو, السلام علیکم. میم معمول بہت اچھا ٹاپک ہے آپ کا, بہت شکریہ. میم ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے ماحول میں, گھر میں یا کسی بھی جگہ. جی, تو میں نے تو میم سیدھا سادہ کم پڑھا لکھا آدمی ایک ہی بات جانتا ہوں کہ ہم اگر ایمانداری سے رہیں گے, پیار محبت سے رہیں گے, دوسروں کا حق نہیں ماریں گے اور اخلاق کو اپنائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہر جگہ ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. ہانیسٹی اس کے اندر مین چیز ہے. ایبسلیوٹلی, لچک کا مظاہرہ کرنا بہت ضروری ہے. بہت شکریہ سر تعریف کرنے کا اور ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کا. شائستہ جی, اب ایک تھوڑا سا مائنڈ سائنسز اور ہمارے بیہیویئر سے ریلیٹڈ سوال. ہم جس چینج کے خواہش مند ہوتے ہیں, جیسے بہت محنت کر کے ایک نئی جاب پہ اپلائی کرتے ہیں, وہاں پہ ہمیں نوکری مل جاتی ہے, ہم موو کرتے ہیں, یا ملک اگر ہم تبدیل کرنا چاہتے ہیں, باہر کہیں روزگار کی تلاش میں جاتے ہیں, یہ جتنا ہمارے لیے ایکسائٹنگ ہوتا ہے لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں بڑا نیچرلی ایک ڈپ بھی آتا ہے ہمارے ایموشنز میں. اگر ملک سے باہر ہیں تو ہوم سکنس آئے گی, جو شاپ چھوڑ کر آئے ہیں جو بری لگ رہی تھی, جہاں کا انوائرمنٹ, جہاں کا باس برا لگ رہا تھا, لیکن نئی جگہ جا کے پھر ایک اداسی آتی ہے. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ نیچرل ہے اور اس کی وجہ کیا بنتی ہے؟ بالکل نیچرل ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا اسی لیے کیا ہے. ہم جب دنیا میں آتے ہیں تو اس وقت سے ہماری اڈیپٹیبلٹی کوشچن ہونے لگتی ہے کہ ہم کتنا زیادہ ہم اپنے ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ ہو رہے ہیں. زندگی نام اسی کا ہے, لیکن ایک پرسنلی میں آئی لائک ٹو یوز دا ورڈ گرو, کہ اگر ہم اپنے لیے اگر ہم یہ لفظ استعمال کریں بجائے چینج ہونے کے, جو کچھ ہماری پچھلی زندگی ہے اس میں ہم نے جو کچھ سیکھا ہے اچھا یا برا, لیکن اب کے ماحول سے ہم گرو کریں. اگر ہم یہ سوچیں کہ we're going to grow, تو وہ پھر ہماری ریزیلینس میں ہمارے پروگریسو ہونے میں ہیلپ کرتی ہے. بالکل صحیح. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی, کون سا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میرا نام شرف ہاشمی ہے, میں لاہور سے بول رہا ہوں. جی سر, کیا کہیں گے؟ جی آپ کا جو یہ ٹاپک تو بہت زبردست ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی, لیکن کووڈ کے پیریڈ نے پچھلے 1.5 سال میں نا یا لوگوں کی زندگی کو چینج کر دیا. صحیح, یہ ہم سب کو پتا ہے. بالکل. بزنس میں جو لوگ تھے وہ بزنس سے باہر آ گئے, اور جو لوگ اسٹڈیز کر رہے تھے they also suffered. Can you hear me? جی جی, of course we can hear you, sir. Carry on. جی, please correct my name. My name is فرحت ہاشمی. جی فرحت صاحب, فرمائیے آپ ٹاپک کے بارے میں کیا کہیں گے. جی جی, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ کلچرل چینج کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے ود دی نیو نارم, اور وہ یہ ہے کہ اس میں ایچ آر کے لوگ, پروفیشنل, ایچ او ڈیز, ایگزیکٹو ڈائریکٹرز کین پلے a huge role. Absolutely. Sir, I think we're all trying. میں ایچ آر ڈیولپمنٹ میں بہت سارے فرینڈز ہیں who are into training, learning and development. وہ کہتے ہیں کہ جی we're trying our best. باہر کے ماحول میں ہم نے دیکھا ہے کہ کیونکہ یورپ میں, امریکہ میں لوگ اکیلے زیادہ رہتے ہیں, تو انہوں نے تو بہت کوشش کی کہ انگیجمنٹ کی کمپنی آپ کو مدد کرنے میں کیا کر سکتی ہے, آپ تنہا تو نہیں فیل کر رہے, آپ آئسولیٹڈ تو نہیں ہیں. اس کا بھی ایک پش بیک آیا. فراز, ان فیکٹ آئی وانٹ ٹو برنگ دس ٹو یو کہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب بہت زیادہ کمپنی آپ سے بار بار پوچھے کہ بھائی آپ سب صحیح تو ہے, ہم آپ کی کیسے مدد کریں, یہ سروے لے لیں, ہمیں بتائیے کہ کیا کچھ کیا جا سکتا ہے آپ کے کام کو اور آسان بنانے کے لیے. ان پاکستان وی ڈڈ ناٹ لائک دیٹ. ہم نے کہا یار یہ کیا انٹروسونیس ہے, ایک طرف کام کریں, دوسری طرف گنی پک کر کے ہر وقت سروے کا رپلائی کرتے رہیں. آپ نے کیا پایا اپنے ارد گرد؟ کووڈ سے ریلیٹڈ جو ہیلتھ پروٹوکولز تھے اس پہ تو انیشلی ایک نیچرل ریزسٹنس آیا, لیکن اس کے بعد اٹ واز ویری ویری ویل امپلیمنٹڈ. صحیح. لیکن جو مائنڈ سیٹ تھا کہ یار اگر کووڈ سے ریلیٹڈ میں کوئی سروے کرا رہا ہوں, صحیح, they were not interested. Our colleagues, our peers, وہ کہہ رہے ہیں یار کام کریں,
या ये सारी हकीकत में उनको बकवासियात ही कह रहे थे कि यार ये इसका कोई फायदा नहीं है हमारे हम सही सही। अच्छा फराज, एक अपने अंदर चेंज महसूस किया? बहुत सारे लोग ये रिपोर्ट करते हैं, पर्सनली आई ऑल्सो फेल्ट इट, कि ना कोविड ने कुछ मलंग सा बना दिया। वो बहुत पुरानी हमारे यहाँ तो गजल थी, मैं कपड़े बदल के जाऊं कहाँ, बाल बनाऊं किसके लिए। पाकिस्तानियों ने कहा देखो क्या फोरसाइट थी, आज से कई दिहाइयों पहले ये कह दिया गया था और हमें कोविड में ये एक्सपीरियंस करने का मौका मिला। आपके इर्द गिर्द क्या हुआ? बिल्कुल यही हुआ है। आपकी सेंस ऑफ प्रायोरिटीज, आपकी लाइफ फोकसेस, हर चीज चेंज हो गई है। आई मीन मेरे इर्द गिर्द जितने लोग थे, आई मीन लेट 40s की मैं बात कर रहा हूं, सबने अपनी ट्रैजेक्टरी चेंज की, अपनी पेस को चेंज किया, अपनी प्रायोरिटीज को चेंज की, और उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपकी प्रोफेशनल लाइफ पे और पर्सनल लाइफ पे पड़ा। एक न्यू बैलेंस क्रिएट हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और ये न्यू बैलेंस आई थिंक मेंटली एंड स्पिरिचुअली, ये दोनों चीजों के लिए बहुत फायदेमंद है। इंडिविजुअल्स के लिए, कॉर्पोरेट्स के लिए इट्स अ टोटल डिफरेंट सिचुएशन, एंड यू नो probably later in the show I'll share their perspective. But for humans, for colleagues and people, this was a choice and it was a forced choice. But Faraz, does it scare you? आपकी देखें, आपकी बेटी माशाल्लाह she is a teenager as well. For that generation, क्या आपको लगता है कि this is almost for them it's like living through World War III? यानी एक इतनी uncertain situation है कि स्कूल का, कॉलेज का, आने वाले दिन हम क्या करें, क्या पढ़ें, इसमें कोई क्लैरिटी नहीं है। तो चले हम तो we were in mid careers, right? And we adapted. ये जो नई लॉट आ रही है, इनको कैसे इम्पैक्ट करेंगे ये चेंजेस? इसके दो जाविये हैं सुदरा। एक तो ये है कि देयर एबिलिटी एंड देयर टेक सैविनेस वो हमसे कहीं ज्यादा है। सही। तो उनकी वो जो ट्रांजिशन है वो उनको इतनी बुरी नहीं लग रही है, ठीक है। वो तो वैसे ही अगर आप आजकल के बच्चों को देखें तो ज्यादा वक्त स्क्रीन पे ही देख रहे होते हैं। हाँ, जो फर्क पड़ा है वो ये है कि प्रोडक्टिव कामों के लिए या स्टडीज के लिए या काम के लिए उनको अकाउंटेबल होना पड़ रहा है। सही। अच्छा, वो अकाउंटेबिलिटी और सेल्फ डिसिप्लिन जो है जी फॉर एजुकेशन एंड वर्क पर्पसेस, दैट इज इमेंसली लैकिंग। राइट। एंड हाउ कैन वी ब्रिंग दैट अबाउट? आप क्या समझते हैं? फिर वही डंडे के जोर पे लेके आए इसको या क्या करें? बात ये, इस वक्त तो दो एक्सक्यूजेस चल रही है ना कि एक तो इंटरनेट नहीं है या घर के मसले मसाइल हैं या एनवायरमेंट नहीं है। बात यह है कि ये दो तीन जो मसले हैं इस वक्त, या परसीव्ड मसले हैं या क्रिएटेड मसले हैं, जो या एक्चुअल मसले हैं, ये वक्त के साथ साथ बहुत जल्द ही सॉल्व हो जाएंगे। लुक एट द वेस्ट, वहां ये सेल्फ डिसिप्लिन और सेल्फ अकाउंटेबिलिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू प्रोडक्टिविटी and your motivation and your hunger and your drive. इस माहौल में भी जो बच्चे काम कर रहे हैं, जो A grades लेके आएंगे, जिनको डंडे की जरूरत नहीं है, वो हैं जो खुद इंस्पायर्ड हैं, and the same goes for individuals as well. एक छोटी सी कॉल लेते हैं before we move towards the break. Hello, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं वहीद हैदर बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। वहीद साहब, क्या हाल चाल है आपके? क्या कहेंगे हमारे टॉपिक के बारे में? हाँ जी, जो इदारे अपने एम्प्लॉइज को फैसिलिटेट करते हैं जी, उनके रिजल्ट्स भी अच्छे आते हैं, उनके टारगेट्स भी अचीव होते हैं। मसलन जो इदारे पिक एंड ड्रॉप देते हैं, जो खवातीन के लिए वहां पे उनकी बेबी सिटिंग का बंदोबस्त करते हैं, जो मेसिंग अपने इदारे के अंदर ही रखते हैं, जो फारग औकात में वहीं पे जिम की फैसिलिटी देते हैं जी जी, तो यकीनन उनके जो हैं लोग नए आने वाले भी वहां जल्दी एडजस्ट हो जाते हैं और उनकी एफिशिएंसी भी बढ़ती है। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया वहीद साहब कॉल करने के लिए। वैसे मेरा तजुर्बा इससे काफी मुख्तलिफ है। मुझे लगता है ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप एक बुफे में पता चले कि जी उसमें 50 से ज्यादा पकवान रखे हुए हैं, खाते आप 3 ही चीजें। इसी तरह किसी ऑफिस में जाते हैं तो बड़े खुश होते हैं जानकर कि यहाँ पूल टेबल भी है और इसके अलावा जिम भी है और बच्चों के लिए बेबी केयर सेंटर भी है। इस्तेमाल 1-2 चीजें ही होती हैं, बल्कि आप वहां पे 5 साल नौकरी भी करें ना, तब भी आपने जिम में जाकर नहीं देखा होता। ये कॉलेज की लाइब्रेरी से भी ज्यादा कई दफा जो है ना अंडर यूज्ड फैसिलिटी होती है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक।
जी जनाब, वेलकम बैक. एडजस्टिंग टू एन एनवायरनमेंट, कोई नई जगह पे एडजस्ट करने के लिए सबसे पहले तो जी आप एडजस्ट क्यों कर रहे हैं ये पता होना बहुत जरूरी है. यानी व्हाट एग्जैक्टली इज योर पर्पस. अगर लोग ये समझते हैं कि एक नौकरी से दूसरी नौकरी पे गए, वाई बिकॉज आई विल अर्न मोर, नथिंग रॉन्ग विद दैट. यकीनन आप पैसे के लिए और यू नो एडवांटेजेस एंड बेनिफिट्स के लिए काम करते हैं, लेकिन पर्पस को उससे डीपर होना चाहिए. यानी आपकी अपनी ग्रोथ क्या है, व्हाट आर यू बिकमिंग बेटर एट. यानी आज अगर आप अपने करियर के बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट पर हैं तो 5 साल के बाद, 10 साल के बाद जब इंटरव्यू में हमसे ये सवाल होता है, हमें बड़ा बुरा लगता है कि 5 साल के बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हैं. तो आप पलट के कहते हैं जी अब तो कोविड आ जाता है, हमें नहीं पता हम अपने आप को कहाँ देखते हैं. लेकिन अहम ये है कि कुछ चीजें तो आपके कंट्रोल में हैं. अगर आप किसी ऐसी फील्ड में, जैसे एक स्पोर्ट्स स्टार होता है, वो अपनी रैंकिंग बढ़ाना चाहता है, वो अपना जो टाइमिंग है उसको बेहतर करना चाहता है, कोई मैराथन रनर है तो वो अपने आप ही को बीट करके अपने आप को बेहतर बनाने की काम कर रहा होता है. सो इसी तरह आपके लिए भी जरूरी है कि आपका कोई हदफ हो और यकीनन जिंदगी में सब कुछ बदल जाए, एक जगह से दूसरी जगह चले जाएं, एक शहर से दूसरी जगह चले जाएं, लेकिन आप अपने आप को चीयर लीड कर सकें. शाइस्ता जी, ये सबसे बड़ा चैलेंज रहा है लोगों के लिए. मोटिवेशन कहाँ से आए? अगर क्या ये इदारों का काम है कि वो आपको मोटिवेट करें ताकि आप अच्छा काम कर सकें, या ये आपकी अपनी जिम्मेदारी होनी चाहिए? काम तो हो जाते हैं, डेडलाइंस भी मीट हो जाएंगी, मोटिवेशन का क्या किया जाए? इतना डीप टॉपिक है ये, इतनी इसके ऊपर इस बात में इतनी डेप्थ है और इसके इतने सवाल हैं जो कि फिर इंसान को अपने आप से ज़रूर पूछ लेने चाहिए ज़िंदगी में एक दफ़ा कि मैं ईच एंड एवरी वन ऑफ अस ओवर हियर, अगर हम यही सवाल करें कि व्हाई एम आई हियर, सबसे पहला जो सवाल है वो अपनी ज़ात से करें कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मेरी नीड्स क्या हैं और मेरी डिज़ायर्स क्या हैं. इन दो चीज़ों में डिफ्रेंशिएट कर लें एंड बी ऑनेस्ट, अपने आप से सच कहें. कहीं ना कहीं मोटिवेशनल फैक्टर, वो जो एक बचपन में एक डिसीजन बनते थे ना, तुमने डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बन के ना सेटिस्फेक्शन नहीं आ रही, सारी उम्र एसिंग एज ए डॉक्टर, बहुत अच्छा काम किया सब, लेकिन सुकून नहीं आ रहा. वो सुकून कहाँ से आएगा? सुकून वहाँ से आएगा टू अंडरस्टैंड कि मुझे क्या चाहिए, मेरी ज़ात के अंदर की ज़ात की क्या नीड है. उस लिहाज से आई थिंक पेंडेमिक वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग फेज. जैसे फराज साहब ने भी कहा कि द स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग, इट इज़ अ फेज ऑफ कलेक्टिव कॉन्शियसनेस टू रियली अंडरस्टैंड कि ये बाहर का क्लटर, यू नो, पीपल आर शॉपaholics, पीपल आर वर्कaholics, उससे जरा ठंडे होके अपने अंदर देखें कि यार मुझे क्या चाहिए. अंडरस्टैंडिंग के हो सकता है मुझे बहुत बेसिक पेंटिंग में मजा आता है, मुझे अपना आप किस काम में नजर आता है, और फिर मोटिवेशन का सवाल बहुत पीछे रह जाता है. अच्छा, इफ आई मे इंटरजेक्ट, ये जो आपने बात यहाँ पे की वर्कaholic होने की, शाइस्ता जी, आपको लगता है कि लोगों की इस डेफिनेशन में भी बड़ा बदलाव आया है? पहले लोग बड़े बोस्ट करते थे, बड़े फख्र से कहते थे, ओ मैं तो बहुत बिजी हूँ, मुझे तो वक्त ही नहीं मिलता, मैं बहुत काम करता हूँ, मैं संडेज को भी काम करता हूँ. अब वो जो ये ब्रैगिंग पावर थी ना वर्कaholic होने की, वो चली गई है. And it is a challenge because again you come face to face with the fact कि ठीक है workaholic but working from home, और इसमें आपका corporate sector के लोग बहुत ज्यादा, especially जो senior skills पे, they got really affected कि इट वॉज प्रीटी ओके, ऐसे भी हो सकता है. अच्छा, एक हमारा जो अपना फराज अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली प्रोफेशनल पैराडाइम था एक्सेलेंस का, सक्सेस का, उसमें यही था कि आप देखिए जितने कॉर्पोरेट लीडर्स हैं दे वुड हैव रियली बैड वर्क लाइफ बैलेंस, कि अपने बच्चों के लिए, घर वालों के लिए, पर्सनल लाइफ के लिए टाइम नहीं होता था, और उसको ग्लोरीफाई भी किया जाता था कि यार ये सीईओ तो संडेज भी ऑफ नहीं लेता, ही इज ऑलवेज देयर फॉर हिज टीम. नाउ डू यू थिंक दैट यू नो वी हैव सॉर्ट ऑफ गॉन बैक इनटू अंडरस्टैंडिंग कि हम किस लिए काम कर रहे हैं? क्योंकि जब वर्क फ्रॉम होम किया इन्हीं हजरत ने, जो हो सकता है किसी डायरेक्टर लेवल पोजीशन पे हैं, लीडरशिप पोजीशन पे हैं, तो घर वालों ने कहा ये देखो कौन मेहमान आया है, इसको हम जानते ही नहीं है. क्या कहेंगे फराज? इस सवाल के से पहले कहना, जस्ट क्विकली ऐड अ कमेंट अबाउट द प्रीवियस दैट यू आस्क्ड माय फेलो पैनलिस्ट. आई थिंक हमारी जो जनरेशन है, ये जो आप आगे की जनरेशन है, उनके साथ बड़ी ज्यादती करती है हमने, और हमसे पिछली जनरेशंस ने. हमने उनको सर्वाइवल जनरेशन बना दिया है रादर देन ग्रोथ एंड इम्पैक्टिंग जनरेशन. इसके दो डायरेक्ट इफेक्ट्स हुए हैं. एक तो कि उनको ऐसे मसलों में लगा दिया है कि उससे निकलने के लिए उनकी पूरी जिंदगियां गुजर जाती हैं, तो वो ग्रोथ और इम्पैक्ट और पर्पस कहाँ लेकर आएंगे. लेकिन जो एक नया ट्रेंड जो चूंकि आपको पता है मैं इम्पैक्ट की स्पेस में काम करता हूँ जी, जो पर्पस ड्रिवन यूथ है
جو ایکٹیوسٹ یوتھ ہے, جو چیزوں کو بہتر کرنا چاہتی ہے, اس کی تعداد اور اس کا جو ایک کراؤڈ افیکٹ ہے وہ بہت پازیٹیو آ رہا ہے. اس کی ضرورت نہیں تھی اگر پچھلی 2 جنریشن ٹھیک ٹھاک کام کر لیتی. تو ایک تو دس مائنڈ سیٹ آف پرپز وہ ہماری ذاتی ہے کہ جی وہ پرپز اس لیول کا نہیں پہنچا. آپ کی یہ ورک لائف بیلنس والی بات پہ ایبسلیوٹلی ریسنٹلی فار دا پاسٹ 5-6 months I've gone on a stealth mode. You know, it's literally جو کنونشنل طریقے سے تھے کام کرنے کے, انٹریکٹ کرنے کے, وہ ختم کر دیے, اور اس کا ایک ڈائریکٹ افیکٹ میری ٹیم پہ بھی پڑا ہے. کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ یار یہ بندہ اپنی زندگی کو کوالٹی آف لائف یعنی اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتا ہے, ہیلتھ کی طرف جانے کی کوشش کر رہا ہے, اسپرچولی جانے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ اگر خالی میں ایک انڈیویجول چینج لے کر آؤں جی وہ لوگوں کو انسپائر کرے گا, لیکن دیٹس ناٹ گڈ انف. آئی نیڈ ٹو کریٹ دیٹ environment for everybody. It should not be a luxury جو آپ کو زندگی کے 40-50 سال کام کرنے کے بعد ملے. جو ہم کہتے ہیں نا بڈھے بابا جب ریٹائرمنٹ کے قریب پہنچتے ہیں تب وہ اسپرچل بھی ہو جاتے ہیں, تب وہ اپنے بچوں اور پوتے پوتیوں کے ساتھ وقت بھی گزارنا چاہتے ہیں. This is something we want much sooner in our lives and that's the introspection that has come in. یہ وہ نیا environment ہے جس میں اب آپ کو adjust ہونا پڑے گی. اور are you going to stick out like a sore thumb? It's still too soon to say. یعنی ایک بہت بڑی ٹرانزیشن ہے جس سے ہم سب گزر رہے ہیں بطور ہیومینٹی کے. بہت شکریہ فراز موجود ہونے کے لیے. شائستہ جی ہمارے ساتھ تھی, زارا جی ہمارے ساتھ تھی, اینڈ اٹ از جسٹ دا ٹپ آف دی آئس برگ. جس طرح کہ انہوں نے کہا کہ بہت گہرا بہت ڈیپ سبجیکٹ ہے, لیکن تھوڑا سا وقت ضرور نکالیے گا اپنے آپ کی انٹروسپیکشن کے لیے کہ کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں. پیسے کے لیے کر رہے ہیں, جوائے کے لیے کر رہے ہیں, پرپز اینڈ امپیکٹ کے لیے کر رہے ہیں, معاشرے کے کسی چیلنج کو سالو کرنا چاہتے ہیں. واٹ ایور یور پرپز مائٹ بی, اسٹے ٹرو ٹو دیٹ. اس کے بعد اگر ایکسٹرنل انوائرمنٹ بدلے گا بھی یا موو اراؤنڈ بھی کرے گا تب بھی آپ کو فرق نہیں پڑے گا. یو ول اسٹل بی ایبل ٹو مینٹین یور ٹریجیکٹری. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, کل پھر ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.